बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। हम आइन बनाने वाले हैं, अपनी तख्लीक की ना कभी खिलाफ वर्जी करेंगे और ना किसी को करने देंगे। ख्वाजा आसिफ एक बार फिर आज पार्लियामेंट के अंदर बहुत शोर करते रहे, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के ऊपर तनकीद करते रहे और ये तनकीद उनकी बाकायदा दो आइनी अदारों को आमने सामने खड़े करने के मुतरादिफ है। दूसरी इम्पॉर्टेंट चीज़ जो आज हुई वो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से रजू कर लिया गया है। ना सिर्फ ये बाकायदा रजू है पीटीआई का कि 14 मई को हतमी तौर पर हर सूरत के अंदर इलेक्शन का इनेकाद मुमकिन करवाया जाए। अब ये इस बात से ये तासुर उभर कर सामने आ रहा है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मनपसंद जजेस सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के अंदर बैठे हैं और वो हर सूरत में उनसे अपना फैसला मनवाना चाहते हैं। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से बाकायदा रुजू करने का मतलब ये है कि 14 मई के उनके किए हुए फैसले को फौरी तौर पर इम्प्लीमेंट करवाया जाए, जिसके असरात 1% भी नज़र नहीं आ रहे। आज इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने नज़रसानी की अपील दायर की है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के अंदर। उसमें कहा है कि आपने अपने इख्तियारात से तजावुज़ किया है और ये आपका इख्तियार नहीं था कि आप इलेक्शन की डेट दें। अब जब सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान को ये कहा जा रहा है कि आप अपने इख्तियारात से तजावुज़ कर रहे हैं और आपको ये इख्तियार नहीं है कि आप इलेक्शन की डेट दें, तो ऐसी सूरत के अंदर 14 मई का इंतखाब कैसे करके मुमकिन हो सकता है। ख्वाजा आसिफ ने आज जो आइन के तहफ़्फ़ुज़ का इयादा किया सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से मुतल्लिक, और उन्होंने ये कैटेगोरिकली कहा कि जी हम तो आइन के बनाने वाले हैं और उसका तहफ़्फ़ुज़ भी करेंगे। उस इयादे के अंदर छुपी हुई वो तमाम बातें जिसके अंदर हम ये क्यास कर सकते हैं, जिसके अंदर हम ये प्रेडिक्ट कर सकते हैं कि ये एक दूसरे को आंखें दिखाने के मुतरादिफ है। ख्वाजा आसिफ ने क्या कहा कि दो आइनी अदारे आमने सामने आ चुके हैं, पार्लियामेंट में सुप्रीम कोर्ट की गैर अखलाकी मुदाखलत रोकी जाए। अब ये जो बड़ा इम्पॉर्टेंट नुक्ता है, ये जो गैर अखलाकी मुदाखलत है, इसको ज़रा देखना होगा कि ये कौन सी गैर अखलाकी मुदाखलत है। क्या सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान वाकई अपनी हदूद से तजावज़ कर रही है? और उसके ऊपर इलेक्शन कमीशन ने भी कह दिया है कि ये आपका मैंडेट ही नहीं था कि आप इंतखाब की डेट देते, लिहाजा आप किसी सूरत भी ये इंतखाब की जो आपने डेट दी है अपने फैसले को रिवर्स करें, रिवाइज़ करें, इसके ऊपर गौर करें और ये डेट जो दी है इसको वापस लें। उन्होंने कहा कि अदलिया का बुनियादी काम इंसाफ की फराहमी है, हम आइन के तकद्दुस को पामाल नहीं होने देंगे। जब भी आइन की खिलाफ वर्जी हुई इस पर अदलिया ने मोहर लगाई। ये एक बड़ा संगीन इल्ज़ाम है और ये सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के कंधों के ऊपर बोझ है, उनके माथे के ऊपर एक कालक है जो माजी के अंदर भी होता रहा है। जुल्फ़िकार अली भुट्टो को जो फांसी दी गई थी वो भी सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का ही एक फ़ैसला था। जो लेजिटिमेसी दी जाती है रही हमेशा डिक्टेटर्स को, ये भी सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की जानिब से दी जाती रही है। इसके ऊपर मज़ीद उन्होंने कहा कि हम अदलिया के ख़िलाफ़ नहीं हैं, लेकिन अदारों को पार्लियामान के इख्तियार में मुदाखलत नहीं करनी चाहिए। दो अदारे आमने सामने आ चुके हैं, आइन की तशरीह करने वालों में तज़ाद सामने आ रहा है, यानी वो तज़ाद की बात जो इनके अपने जजिस के अंदर इख्तलाफ है उसकी तरफ वो इशारा कर रहे हैं। अदलिया को हमारी और हमें अदलिया की हदूद में नहीं जाना चाहिए। बड़ी अच्छी बात है, एक यूनिवर्सल ट्रूथ है कि आप अपनी डोमेन में रहें और आप किसी की हदूद में मुदाखलत ना करें, लेकिन बहरहाल ये तमाम काम जो हैं वो एक दूसरे की हदूद को तजावुज़ हमेशा से किया जाता रहा है और ये आज भी किया जा रहा है। दूसरा उन्होंने कहा कि बड़ी तादाद के अंदर आज अदलिया के अंदर मुकदमा ज़ेर इल्तवा है, 4 लाख से ज़ायद केसेस पेंडिंग हैं, जो कि हमारी अदलिया का हाल है। एक करारदाद के ज़रिए से पूरे हाउस की एक कमेटी बनाई जाए जो ये देखे कि माजी में आइन के साथ क्या होता रहा है। जस्टिस मुनीर से लेकर आज तक जो कुछ हुआ इसकी तहकीकात होनी चाहिए। ख्वाजा आसिफ ने मज़ीद कहा कि हम आइन बनाने वाले हैं, अपनी तख्लीक की कभी खिलाफवर्जी नहीं करेंगे। बहुत अच्छी बात है, लेकिन एक बात तयशुदा है कि इस वक्त ये जो रिफ्ट है, ये जो इख्तलाफ है, ये जो आमने सामने आना है, इसकी वजह से ना सिर्फ अदारों की तज़दीक हो रही है बल्कि अदारों का जो मैंडेट है, अदारों के ऊपर जो आवाम का एतमाद है उसमें भी कमी वाक़या हो रही है। अच्छा, अब मैं आपको बताता हूँ जो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने आज जो नज़रसानी अपील दायर की और उसके अंदर जो उन्होंने प्ली ली है, वो प्ली बड़ी इंपॉर्टेंट है देखना। कि उन्होंने कहा है कि ये आपका मैंडेट ही नहीं था, आपने क्यों करके इसकी इलेक्शन की तारीख दी, आपका ये इलेक्शन की तारीख देना ये बनता ही नहीं था, लिहाजा आप अपने इस फैसले को रिवाइज़ करें
اور اس فیصلے کو ریوائز کرتے ہوئے آپ یہ جو تاریخ دی ہے اس سے آپ نے اختیارات سے تجاوز کیا ہے۔ عدالت قانون کی تشریح کر سکتی ہے مگر قانون کو دوبارہ لکھ نہیں سکتی، تو یہ لکھنے کے مترادف ہے۔ اور دوسرا انہوں نے کہا کہ آرٹیکل 255 سے 254 سے استفادہ مدت میعاد گزرنے سے پہلے بھی اٹھایا جا سکتا ہے۔ سپریم کورٹ نے حاجی سیف اللہ کیس میں آرٹیکل 254 کو قبل از وقت استعمال کیا۔ الیکشن کمیشن نے مزید موقع اختیار کیا کہ سپریم کورٹ کے 11 رکنی لارجر بینچ کا فیصلہ موجود ہے، جس بینچ نے ماضی میں الیکشن کو 4 ماہ آگے بڑھانے کی اجازت دی تھی۔ دوسرا انہوں نے کہا کہ تاحال سیکیورٹی اور فنڈ فراہم نہیں کیے گئے، جبکہ پنجاب اور KPK میں الیکشن سے قومی اسمبلی کا الیکشن شفاف نہیں ہوگا۔ با اختیار الیکشن کمیشن وقت کی ضرورت ہے۔ دوسرا انہوں نے کہا کہ سپریم کورٹ پنجاب میں انتخابات سے متعلق 4 اپریل کو سنائے گئے فیصلے پر نظر ثانی کرے اور الیکشن کے انعقاد سے متعلق آرٹیکلز کو ایک ساتھ پڑھا جائے۔ اس میں انہوں نے مزید کہا ہے کہ 14 مئی کو انتخابات کا فیصلہ معطل کرنے کی استدعا کر دی ہے۔ مزید انہوں نے کہا کہ درخواست پر فیصلے تک سپریم کورٹ اپنا فیصلہ معطل کرے۔ فیصلہ معطل نہ کیا گیا تو الیکشن کمیشن کو ناقابل تلافی نقصان ہوگا، اس میں تو کوئی دو ڈاؤٹ رائے نہیں ہے۔ دوسرا انہوں نے کہا کہ رجسٹرار سپریم کورٹ سے ملاقات کر کے نظر ثانی درخواست اسی ہفتے سماعت کے لیے مقرر کرنے کا مطالبہ کرتے ہوئے کہا کہ فوری نوعیت کا معاملہ ہے، اس لیے سماعت جلد کی جائے۔ ظاہر ہے آگے 14 مئی سامنے آ رہا ہے، اور اگر اب بھی یہ نہیں کرتے تو پھر یہ ظاہر ہے معاملہ جو ہے وہ آئین اور قانون کی جو بنیادی اساس ہے اس کے خلاف جائے گا، اور سپریم کورٹ نے الٹیمیٹلی ایک ڈیسیژن جو دیا ہوا ہے اس ڈیسیژن کو دیکھنا ہوگا کہ وہ درست ہے یا صحیح غلط ہے۔ اگر وہ غلط ہے تو اس کی جو انٹرپریٹیشن ہے اس کو درست کرنا بہت زیادہ ضروری ہے۔ دوسری جو امپورٹنٹ چیز ہے کہ پاکستان تحریک انصاف جو باقاعدہ طور پر سپریم کورٹ سے رجوع کر لیا 14 مئی کے انتخابات کے حوالے سے، اس کو بھی اس میں دیکھنا بہت زیادہ ضروری ہے کہ انہوں نے استدعا کی ہے کہ 4 اپریل کے حکم نامے کی منع نفاذ کی استدعا آپ سے کرتے ہیں۔ دوسرا انہوں نے کہا ہے کہ 19 اپریل کے اپنے حکم نامے میں سیاسی جماعتوں کے مابین مذاکرات کے ذریعے انتخابات کے انعقاد کے لائحہ عمل کی تیاری کی تجویز دی تھی۔ دستور سے انحراف کی راہ روکنے کے لیے عدالتی فیصلے کی روشنی میں 14 مئی کو انتخابات کا انعقاد لازم ہے۔ تحریک انصاف نے عدالت میں کروائی گئی یقین دہانی کی روشنی میں خصوصی مذاکراتی کمیٹی قائم کی۔ کمیٹی کے متعلق انہوں نے بتایا کہ اس میں شاہ محمود قریشی، فواد چودھری اور سینیٹر علی ظفر شامل تھے۔ دوسرا انہوں نے جمعیت علماء اسلام کے علاوہ PDM اتحاد میں پیپلز پارٹی، نون لیگ، MQ کاف لیگ کے اپنے نمائندے نامزد کیے، اور وہ ساری تفصیل جو ان کے مذاکرات ہوتے رہے ہیں وہ تفصیل جو ہے وہ انہوں نے آج سپریم کورٹ میں جمع کروائی ہے۔ اور دوسرا مذاکراتی ٹیموں نے پوری نیک نیتی سے 27، 28 اور 2 مئی کو بات چیت کی۔ اس بات چیت کے نتیجے میں فریقین کے مابین 3 نکات پر اتفاق رائے ہوا ہے۔ جو اتفاق رائے ہوا ہے وہ بڑا امپورٹنٹ ہے۔ فریقین متفقہ طور پر سمجھتے ہیں کہ سیاسی جماعتوں کے مابین مذاکرات اہم ہیں اور تمام سیاسی تنازعات کا حل سیاسی جماعتوں کے پاس ہے۔ فریقین سمجھتے ہیں کہ پوری نیک نیت سے بات چیت اور ایسے حل کے دریافت کی کوشش کریں گے جو عوام کے حق میں آئین اور قانون کے دائرے کے اندر ہو۔ فریقین کے مابین اتفاق ہوا ہے کہ بات چیت کو تاخیری حربے کے طور پر استعمال نہیں کیا جائے گا۔ دوسرا انہوں نے کہا ہے کہ سپریم کورٹ کے 4 اپریل کے حکم نامے پر اس وقت تک کوئی اثرات مرتب نہیں ہوں گے جب تک دونوں کے مابین آئینی حدود کے اندر کوئی معاہدہ طے پا کر روبہ عمل نہیں ہو جاتا۔ تو یہ تمام چیزیں جو ہیں آج سپریم کورٹ کے اندر ہوئی ہیں۔ تحریک انصاف سمجھتی ہے کہ اسمبلیوں کے انتخابات 90 روز کے اندر منعقد ہونے چاہیے، اور اس تاریخ کو انتخابات کا انعقاد آئینی تقاضا ہے جسے فریقین کی رائے سے بدلنا ممکن نہیں ہے، لہذا 14 مئی کو اپنا جو آپ انتخابات کروا رہے ہیں اس فیصلے کے اوپر آپ نظر ثانی کریں۔ تو یہ بڑا امپورٹنٹ نقطہ ہے۔ اس امپورٹنٹ نقطے کے اوپر جو ہے وہ سپریم کورٹ آف پاکستان کے اندر یہ استدعا کی گئی ہے، اور اب دیکھنا یہ ہے کہ سپریم کورٹ آف پاکستان کے اندر جو استدعا کی گئی ہے اس استدعا کو سپریم کورٹ کس طرح سے دیکھتی ہے۔ اب 3 چیزیں سپریم کورٹ آف پاکستان کے سامنے آ چکی ہیں۔ پہلا نقطہ سپریم کورٹ کے جو سامنے آیا وہ یہ کہ الیکشن کمیشن نے اپیل دائر کر دی، نظر ثانی کی، اور کہہ دیا کہ آپ اپنی حدود سے تجاوز کر رہے ہیں۔ دوسرا جو امپورٹنٹ نقطہ سپریم کورٹ آف پاکستان کے سامنے آیا وہ یہ کہ 14 مئی کے انتخاب کے انعقاد کے اوپر جو ہے وہ امپلیمنٹ کیسے کر کے ہو سکتا ہے۔ تیسری امپورٹنٹ چیز جو سامنے آئی ہے وہ الیکشن کمیشن آف پاکستان کے علاوہ
तहरीक इंसाफ ने जो सुप्रीम कोर्ट के अंदर अपील दायर कर दी है कि जनाब ये मुज़ाकरात हैं और इनका नतीजा ये निकला, इस नतीजे को सामने रखते हुए जो है वो आप फौरी तौर पर इस बात को देखें, समझें और 14 मई को इंतखाबात का इनेकाद मुमकिन करवाएं। अब देखते हैं कि ये इंतखाब मुमकिन हो पाता है या नहीं हो पाता, लेकिन अब तक की सूरत हाल के अंदर मैं आपसे पहले भी कहता रहा हूँ और आज भी कह रहा हूँ कि 14 मई का इंतखाब मुझे किसी सूरत होते हुए नज़र नहीं आ रहा। 14 मई बिल्कुल सर पर आन पड़ी है, 10-12 रोज़ बाकी रह चुके हैं। इन 12 रोज़ के अंदर ना पैसे मिले हैं, ना सिक्योरिटी मिली है, ना कोई दीगर जमातों की जानिब से प्लान चीज़ें सामने आई हैं, ना हमें कोई इंतखाबी माहौल नज़र आ रहा है। तो इसमें 14 मई का इंतखाब तो मुमकिन नहीं। अब देखते हैं ये ज़िद ख़त्म होती है कि नहीं होती। आपको और चीज़ें फ़र्दर जो हैं वो अपडेट करते रहेंगे। इजाज़त दीजिए। अल्लाह।